बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुज़म्मिल एजुकेशन वाला। और आज का जो हमारा टॉपिक है चैट जीपीटी के साथ बात करने का, वो है हाउ टू थिंक क्रिएटिव एंड सॉल्व प्रॉब्लम इफेक्टिवली। हर इंसान लाइफ में चैलेंज फेस करता है, लेकिन जो लोग क्रिएटिव सोचते हैं और इफेक्टिव सोल्यूशन निकालते हैं वो हमेशा आगे निकलते हैं। मैंने चैट जीपीटी के साथ इंसाइट शेयर किए कि कैसे आप अपनी प्रॉब्लम सॉल्विंग और क्रिएटिव थिंकिंग स्किल को इन्हेंस कर सकते हैं और कॉम्प्लेक्स सिचुएशन को बेस्ट सोल्यूशन निकाल सकते हैं। चाहे आप स्टूडेंट हो, प्रोफेशनल हो या एंटरप्रेन्योर हो, तो ये वीडियो आपके लिए है, तो जुड़े रहिए हमारे साथ मुज़म्मिल एजुकेशन वाले के साथ। तो आइए शुरू करते हैं। चैट जीपीटी के साथ बात करते हैं और उनसे पूछते हैं कि हमारे मसाइल का हल क्या है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मुज़म्मिल एजुकेशन वाला है और आज मैं आपके साथ बात करने जा रहा हूँ। जो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है हाउ टू थिंक क्रिएटिवली एंड सॉल्व प्रॉब्लम प्रॉब्लम इफेक्टिवली। और इस टॉपिक के मुताबिक जो मेरा पहला सवाल है वो है कि क्रिएटिव थिंकिंग असल में होती क्या है। वालेकुम अस्सलाम अज़मिल। बहुत ज़बरदस्त मौजू है। देखिए, क्रिएटिव थिंकिंग का मतलब है कि आप रिवायती तरीक़ों से हटकर नई और मुनफरिद आइडियाज़ सोचें। ये आपको मसाइल को नए ज़ाविये से देखने, मुख्तलिफ शोबों को मिलाने और गैर रिवायती हल तलाश करने में मदद देती है। डेली लाइफ में क्रिएटिव थिंकिंग कैसे प्रैक्टिस कर सकते हैं? ये बहुत अच्छा सवाल है। आप रोज़ाना छोटे-छोटे तजुर्बात करें, नई चीज़ें आज़माने की कोशिश करें। मिसाल के तौर पर मुख्तलिफ़ किताबें पढ़ना, मुख्तलिफ़ लोगों से बात करना या रोज़मर्रा के मसाइल को किसी नए ज़ाविये से देखना। इससे आपका ज़हन ज़्यादा लचकदार और तख्लीक़ी बनेगा। अच्छा, क्या ब्रेनस्टॉर्मिंग जो है वो इफ़ेक्टिव होती है या सॉल्यूशन के लिए होती है? जी हाँ, बिल्कुल। ब्रेनस्टॉर्मिंग एक बहुत मौसर तरीक़ा है। इसमें आप बग़ैर किसी तनक़ीद के जितने आइडियाज़ ज़हन में आएँ, वो सब निकालते हैं। फिर आप उन आइडियाज़ को तरतीब देते हैं और सबसे बेहतरीन हल मंतख़ब करते हैं। ये आपको नई सिमतें और मुख्तलिफ़ ज़ाविये से सोचने का मौका देता है। अच्छा, मुझे ये बताएँ कि हम अपनी रियल प्रॉब्लम और सिम्पटम्स को कैसे आइडेंटिफ़ाई करें? ये बहुत ज़रूरी है कि आप अपनी सूरत हाल को गौर से देखें और बुनियादी मसले को वाज़ेह करें। आप मुख्तलिफ़ ज़ावियों से सवाल करें, यानी क्यों ये मसला पैदा हुआ, इसके पीछे कौन से अवामिल है और क्या असल ज़रूरत है। जब आप मसले के असल जड़ तक पहुँच जाते हैं, तो आप ज़्यादा मौसर और तख्लीक़ी हल तलाश कर सकते हैं। क्रिटिकल थिंकिंग स्किल का इम्पोर्टेंस क्या है? क्रिटिकल थिंकिंग की बहुत अहमियत है, क्योंकि ये आपको मालूमात का तज्ज़िया करने, दलाइल को परखने और मंतकी अंदाज से फ़ैसले करने की सलाहियत देती है। ये आपको सिर्फ मसाइल हल करने में नहीं, बल्कि नए आइडियाज़ और इम्कानात को भी सोचने में मदद देती है। इससे आप ज़्यादा खुद मुख्तार और बाखबर फ़ैसले कर पाते हैं। ये तो ठीक है, लेकिन मुझे ये बता दें कि हम अपने इनोवेटिव आइडियाज़ को कैसे डेवलप कर सकते हैं? अच्छा, अपने इनोवेटिव आइडियाज़ को डेवलप करने के लिए आप पहले एक खुला जहन रखें, मुख्तलिफ नज़रियात को इकट्ठा करें, दूसरे लोगों से फीडबैक लें और फिर अपने आइडियाज़ को छोटे प्रोटोटाइप्स या तजुर्बात की सूरत में आजमाएं। बार बार रिफाइन करते हुए आप उन्हें मज़ीद बेहतर बना सकते हैं और आखिर में एक मजबूत अमली हल तक पहुँच सकते हैं। चलें जी। मुझे ये बताएँ कि एनालिटिकल थिंकिंग और क्रिएटिव थिंकिंग में क्या डिफ़रेंस है? ये बड़ा अच्छा सवाल है। एनालिटिकल थिंकिंग में आप हकायक, डेटा और मंतक का इस्तेमाल करते हुए मसले को तोड़ते हैं और मंतकी फ़ैसले करते हैं, जबकि क्रिएटिव थिंकिंग में आप रिवायती अंदाज से हटकर नए और मुनफरिद आइडियाज़ पैदा करते हैं। दोनों ही एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, लेकिन दोनों का अंदाज मुख्तलिफ होता है। हम अपने सॉल्यूशन को कैसे प्रायोरिटाइज़ कर सकते हैं? अच्छा, आप अपने हल को उनकी अहमियत और असर पर मबनी रखें। यानी देखें कि कौन सा हल सबसे ज़्यादा अहम अंदाज होगा, कौन सा जल्दी नाफिज किया जा सकता है और कौन सा आपके वसाइल और वक्त के हिसाब से बेहतरीन है। फिर सबसे अहम से कम कमल तक तरतीब दें, ताकि आप अपनी तवानाई और वक्त दुरुस्त सिमत में लगा सकें। टीम वर्क क्रिएटिव प्रॉब्लम सॉल्विंग को कैसे बूस्ट एडवर्टाइज़ करता है? देखें, टीम वर्क से मुख्तलिफ नुक्ता नज़र आते हैं। हर फ़र्द की अपनी महारतें और ख़यालात होते हैं। जब सब मिलकर काम करते हैं, तो नए ज़ाविये सामने आते हैं, आइडियाज़ को बेहतर बनाया जाता है और हल ज़्यादा जामे और तख्लीक़ी बनते हैं। इससे टीम का एतमाद भी और क्रिएटिव मसला हल करने की सलाहियत भी बढ़ती है।
تو ٹولز اور ٹیکنیکس جو کریٹو تھنکنگ میں ہیلپ کرتے ہیں وہ بھی بتا دیں۔ بالکل، ایک ٹیکنیک ہے مائنڈ میپنگ، جس سے آپ خیالات کو بصری طور پر جوڑ سکتے ہیں۔ ایک اور ٹیکنیک ہے انسپائریشن بورڈز، جہاں آپ تصاویر یا اسٹوری بورڈز کے ذریعے آئیڈیاز اکٹھا کرتے ہیں۔ اور ایک ٹیکنیک ہے ریورس تھنکنگ، جس میں آپ مسئلے کو الٹا سوچتے ہیں تاکہ آپ کو نیا زاویہ مل سکے۔ کیا آبزرویشن اور ریفلیکشن پرابلم سالونگ کو امپروو کرتے ہیں؟ جی ہاں، بالکل، مشاہدہ کرنے سے آپ چھوٹے چھوٹے پیٹرنز اور مسائل کے باریک نکات کو پکڑتے ہیں، اور ریفلیکشن سے آپ ان تجربات پر غور کرتے ہیں، اپنی غلطیوں سے سیکھتے ہیں اور نئے حل نکالنے کی سمت میں رہنمائی حاصل کرتے ہیں۔ دونوں ہی مسئلہ حل کرنے کی صلاحیت کو بہت بہتر بناتے ہیں۔ ہاؤ ٹو اسٹے اوپن مائنڈیڈ وائل فائنڈنگ سولوشن؟ یہ بہت اہم ہے کہ آپ مختلف نقطۂ نظر کو سنیں، خود کو نئے آئیڈیاز آزمانے کے لیے تیار رکھیں اور پہلے سے موجود مفروضوں کو چیلنج کریں۔ آپ سوالات کریں کہ اگر یہ مختلف ہوتا تو کیا ہوتا، اور حوصلہ رکھیں کہ آپ غیر روایتی حل بھی قبول کر سکیں، تاکہ آپ کی سوچ کھلی رہے اور زیادہ جامع حل مل سکے۔ پرابلم سالونگ کے لیے اسٹرکچرڈ اپروچ کیسے بنائیں؟ آپ ایک اسٹرکچرڈ اپروچ بنانے کے لیے پہلے مسئلے کو واضح طور پر ڈیفائن کریں، پھر مختلف ممکنہ حل لسٹ کریں، ہر حل کا تجزیہ کریں اور پھر بہترین حل کو منتخب کریں۔ اس کے بعد ایکشن پلان بنائیں، اقدامات کی ترتیب طے کریں اور مسلسل جائزہ لیں کہ آپ کا حل کام کر رہا ہے یا نہیں، تاکہ آپ اسے ضرورت کے مطابق ایڈجسٹ کر سکیں۔ رسک ٹیکنگ اور ایکسپیریمنٹیشن کریٹو تھنکنگ میں کتنی امپورٹنٹ ہے؟ یہ بہت اہم ہے۔ رسک لینا اور تجربات کرنا آپ کو روایتی سوچ سے آگے لے جاتا ہے۔ جب آپ مختلف آئیڈیاز آزماتے ہیں تو آپ غلطیوں سے سیکھتے ہیں، نئے راستے ڈھونڈتے ہیں اور آخر کار آپ کو انوکھے، مؤثر اور تخلیقی حل ملتے ہیں۔ اچھا، ہم اپنے سلیوشن اورینٹڈ مائنڈ سیٹ کو کیسے ڈیولپ کر سکتے ہیں؟ یہ بہت اچھا سوال ہے۔ آپ اپنی سوچ کو مسائل پر نہیں بلکہ حل پر مرکوز کریں۔ جب بھی کوئی چیلنج آئے تو اپنے آپ سے پوچھیں کہ اس کا حل کیا ہو سکتا ہے۔ چھوٹے چھوٹے اقدامات اٹھائیں، مسلسل سیکھیں اور خود کو یاد دلائیں کہ ہر مسئلے کا کوئی نہ کوئی حل ہوتا ہے۔ اچھا، مجھے یہ بتا دیں کہ بگنر کے لیے کون سے وہ عام غلطیاں ہیں، کامن مسٹیکس ہیں جو کریٹو تھنکنگ میں وہ لوگ کرتے ہیں؟ بالکل، عام طور پر بگنرز بہت جلدی ہار مان لیتے ہیں، یا پھر وہ صرف ایک ہی آئیڈیا پر اڑ جاتے ہیں اور دوسروں کو سننا چھوڑ دیتے ہیں۔ اکثر وہ خوف کی وجہ سے نئے آئیڈیاز آزمانے سے کتراتے ہیں۔ اس لیے ضروری ہے کہ وہ کھلے ذہن سے سوچیں، مختلف زاویہ آزمائیں اور اپنے آپ کو غلطیوں سے سیکھنے کا موقع دیں۔ تو کیا اے آئی ٹولز کریٹو تھنکنگ اور پرابلم سالونگ کو انہینس کرتے ہیں یا کر سکتے ہیں یا کریں گے؟ جی بالکل، اے آئی ٹولز واقعی کریٹو تھنکنگ اور مسئلہ حل کرنے کی صلاحیت کو بڑھاتے ہیں۔ یہ آپ کو ڈیٹا انالیسس، نئے آئیڈیاز تجویز کرنے اور مختلف ممکنہ حل جلدی تلاش کرنے میں مدد دیتے ہیں۔ جیسے جیسے یہ ٹولز بہتر ہوتے جائیں گے، یہ ہماری تخلیقی کی صلاحیتوں کو اور آگے لے جائیں گے۔ اچھا، کیسے مینیج کریں گے اسٹریس ڈیورنگ پرابلم سالونگ پروسیس کو؟ دیکھیں، سب سے پہلے آپ کو گہری سانسیں لینے کی عادت ڈالنی چاہیے اور وقفے لینے چاہیے تاکہ آپ کا دماغ ریفریش ہو۔ ساتھ ہی اپنے مسئلے کو چھوٹے حصوں میں تقسیم کریں، ایک وقت میں ایک قدم اٹھائیں اور مثبت سوچ رکھیں کہ آپ حل ضرور نکالیں گے۔ اچھا، اگر آج ایک کمپلیکس پرابلم فیس کرنی ہو تو پہلا سٹیپ کیا ہونا چاہیے؟ پہلا سٹیپ یہ ہونا چاہیے کہ آپ مسئلے کو اچھی طرح سمجھیں، یعنی اس کی جڑ کیا ہے، کن عناصر کا آپس میں تعلق ہے اور کون کون سے عوامل اس پر اثر انداز ہو رہے ہیں۔ جب آپ پوری صورتحال کو واضح طور پر دیکھ لیں گے، تب آپ اگلا قدم مؤثر طریقے سے اٹھا سکیں گے۔ جی بہت خوب، آپ نے بہت ہی اچھے جواب دیے اور اس کے لیے میں آپ کا شکر گزار ہوں، اور ملتے ہیں ہم نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ۔ ابھی کے لیے اللہ حافظ۔ آپ کا بھی بہت شکریہ، مجھے خوشی ہوئی کہ آپ کو جواب پسند آئے۔ انشاءاللہ اگلے ٹاپک پر پھر بات ہوگی۔ ابھی کے لیے اللہ حافظ۔ جی السلام علیکم دوستو، یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک، اور دوستو یاد رکھیے کریٹو تھنکنگ اور افیکٹو پرابلم سالونگ لائف کا کیسے کی اسکل ہے، اور پریکٹس اور اسٹرکچرڈ اپروچ سے ہی آپ بیسٹ سولوشن نکال سکتے ہیں۔
آج ہم نے سیکھا کہ کیسے اپنی تھنکنگ اور پرابلم سالونگ اسکل کو انہینس کریں، انوویٹو کریں، سلیوشن ڈیولپ کریں اور کمپلیکس چیلنجز کو کانفیڈنٹلی ہینڈل کریں۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور مزید اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے مزمل ایجوکیشن والا چینل کو فالو کر لیں تاکہ آپ کو مزید اس طرح کی آگے آنے والی ویڈیوز ملتی رہیں۔